जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत की आप ये समझ लें कि एक लक है कि जो भारत का डायस्पोरा है, वो जिसे कहते हैं ना फर्स्ट क्लास रिप्रेजेंटेशन करता है दुनिया के अंदर। अब कैमला हैरिस जो हैं, शी इज़ द फर्स्ट वुमन ऑफ इंडियन ओरिजिन that she will be contesting for the presidential elections. First woman of Indian origin. और आपको पता है कि कल जो बाइडेन साहब ने जो ड्रॉप आउट कर गए हैं, ही इज नॉट कंटेस्टिंग इलेक्शन बिकॉज ऑफ हिज हेल्थ, लेकिन उन्होंने सपोर्ट कर दिया कैमला हैरिस को एज ए प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट अपनी डेमोक्रेट पार्टी के लिए। अब इंडिया के लिए ये बहुत बड़ी एक्सेस भी है। अच्छा, इंडिया के अंदर दो ग्रुप सामने नजर आ रहे हैं। एक इंडिया का ग्रुप कह रहा है कि जनाब ये जो इंडियन ओरिजिन लीडर्स हैं ना जो बाहर बैठे हुए हैं, yes they are good for stories but they do not help the Indian national interest। ये भी एक वर्जन आ रहा है जो नॉन इंडियन रेजिडेंट्स जिन्हें कहा जाता है या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन जिन्हें कहा जाता है, जब ये पॉलिटिकल ऑफिसेस दुनिया में हासिल करते हैं, जैसे बर्तानिया में ऋषि सोनक है, या था अभी कैमला हैरिस है, या उषा वैंस है, ये भी जो रिपब्लिकन वाइस प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट जो है उसकी। आप देखें, अमेरिका के अंदर डेमोक्रेट हो या रिपब्लिकन्स हो, उनकी जो लीडरशिप है उसमें इंडियन ओरिजिन के लोग हैं। The question here is not whether they will do something for India or not. The question is they left India, or their parents or their grandparents left India, and they are making a good mark. I want to see a one Pakistani in the American politics who is at this stage, or his wife or husband at this stage. उसकी वजह ये है कि जैसे कोई पाकिस्तानी खातून किसी गोरे से शादी करना नहीं पसंद करेगी या नहीं कर पाएगी, या करेगी तो उसको मुसलमान करेगी। ये दिस इज वन ऑफ बहुत सारे लोग कहते हैं दिस इज अ हर्डल, ये एक हर्डल है। ठीक है ना जी, ये चीज कही जा रही है। ठीक है, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, वर्ल्ड बैंक, आईबीएम, एडोब, फला फला, दिस दैट, इनके जो बहुत सारों के जो सीईओज हैं वो भी कोई इंडियन रीजन के हैं, बहुत सारे लोग। ठीक है जी। और दे हैव दीज एग्जीक्यूटिव रोल्स हैं पूरी दुनिया के अंदर। अब ये जो क्वेश्चन है, आज भी अगर देखें, अगले दिन मैं देख रहा था कि एलॉन मस्क ने कुछ शेयर किए हुए थे स्टैटिस्टिक्स दैट जो इंडिया जो क्या उसे बोलते हैं, जो इंडियंस हैं, दे आर द हाईएस्ट अर्निंग ग्रुप अदर देन आई थिंक द अमेरिकन्स। तो इसको आप इमेजिन कर लें, ये बहुत बड़ी चीज है, ये कोई छोटा, ये कोई मजाक नहीं है। दिस इज नॉट अ जोक, दिस इज नॉट अ जोक। ठीक है, कि डेमोक्रेट पार्टी जो है वो एक ऐसी खातून को नॉमिनेट कर रही है। अच्छा, उससे पहले आप देख लें, शी इज नॉट जस्ट, अब कैमला हैरिस को देख लें आप। ठीक है जी। ठीक है जी। उनकी जो अटेंशन इंडिया में उनको इसलिए मिली बिकॉज ऑफ हर मदर की जो ओरिजिन है। ठीक है जी। और बहुत सारे लोगों ने कहा जी कि फर्स्ट इंडियन रीजन वाइस प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स। और जो कैमला हैरिस के जो फादर हैं, वो इज वो जमैकन अमेरिकन थे। ठीक है जी। सो शी इज अ पर्सन ऑफ कलर, ये भी एक चीज है वहां पे है। ठीक है। और एंड बैक इन 1964 शी वाज बोर्न इन कैलिफोर्निया में पैदा हुई। तो बड़ी वो सिविल राइट्स और इन चीजों में बड़ी एक्टिव रही। और उनकी जो वालदा हैं, मतलब आप अब इमेजिन करें, वो शी वाज अ ब्रेस्ट कैंसर साइंटिस्ट फ्रॉम इंडिया, और उनके वालिद जो थे, ही वाज अ प्रोफेसर एमरिट्स ऑफ इकोनॉमिक्स एट स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी। ये आप इमेजिन करें, दिस इज अ लेवल ऑफ द क्लास। मतलब उनकी जो वालदा है, वो उस दौर में ब्रेस्ट कैंसर की साइंटिस्ट थी। दैट्स हाउ, मतलब शी गॉट इनटू दिस प्रोफेशन और सिविल राइट्स मूवमेंट में आना, ये करना। और ये जो चीजें हैं, मैं समझता हूँ जरूरी नहीं है कि उनकी माँ ने उनको ये कहा हो कि ये तू जो है ना इंडिया नु जाकर रिप्रेजेंट करना है। Her job is to protect the United States. Her job is not to protect the interest of the national interest of India. So this is what we have to understand.
द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ इंडिया इज नॉट कैमला हैरिस के उसमें प्लेट में नहीं है, ये उसका कारोबार नहीं है कि मैंने उसको बचाना है। द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स इज, ये लॉयल्टी, इस चीज की लॉयल्टी पे उसको इज्जत मिलेगी, भारत में काम करने के लिए नहीं मिले, भारत का उससे क्या ताल्लुक होगा भाई। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन जो आ रहा है कि जो डियास्पोरा है, हाउ मच healthy contribution it is doing in Indian society. A lady जहां जिनके घर 1964 में एक खातून, एक लड़की पैदा हुई कैमला हैरिस के नाम की, वो आज 2024 में, ठीक है जी, कितने हो गए, मतलब 50-60 साल के बाद वो अमेरिका की सदर के लिए इलेक्शन लड़ रही है। सो इट मींस कि इंडियन वुमेन जो है, दे टेक डिसीजंस, दे आर बोल्ड। देखिए उस वक्त एक जमैकन ये मे बी डेफिनेटली ब्लैक, जमैकन अमेरिकन के साथ शादी करना और बच्चे पैदा करना और इस लेवल पे होना, ये बहुत बड़ी ये बात है। मैं नहीं, आई डोंट नो एनी पाकिस्तानी वुमेन और एनी पाकिस्तानी गर्ल हु कैन टेक अ डिसीजन लाइक दिस, बिकॉज वो तो सोशल बाइकआउट हो जाएगा, सोशली आइसोलेट हो जाएंगे आप बिल्कुल सोशली आइसोलेट हो जाएंगे, ठीक है। ये मैं इस डिसीजन, बोल्ड डिसीजन को लेने को मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी बात है, दिस इज समथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी। और मेरा ख्याल है कि कैमला हैरिस सिंस शी इज बीन ऑफिस, शी हैज नॉट विजिटेड इंडिया इवन देन। अब इंडियंस जो हैं, मैंने कहा ना दो तरह के इंडियंस अब डिवाइड हो रहे हैं, जैसे खास तौर पे बहुत सारे ये जो खालिस्तानी बनते जा रहे हैं कि जी वहां पे जाके हमले कर दो, ये कर दो, वो कर दो, इस तरह की चीजें भी हैं। अब फॉर एग्जांपल ये उषा वैंस जो है, she may not be having that active connection with India, but उसने शादी तो अपनी उसी स्टाइल से की ना। उसका जो आई थिंक जो तेलुगु स्पीकिंग इंडियन पेरेंट्स है, एक्सेलेंट एकेडमिक बैकग्राउंड, येल से पढ़ी, कैम्ब्रिज एंड ऑल दैट, हर जगह से वो अच्छी जगहों से अच्छे ग्रेड से निकल गई, ताई जो जेडी वैंस ने क्या है ना साढ़े मैंने शादी कर ला, वरना क्यों करेंगे वो, ठीक है। अब निकी हेली को देखें, निकी हेली जो है वो रंधावा जट है, निकी हेली इज जट भाईजान, ठीक है जी। मैं तो बड़ा हैरान होया, बड़ी हार्डलाइनर जट है भाईजान, जट तो चलो ठीक है अगे भी गेमा कर जाते ने, लेकिन शी इज लाइक हार्डलाइनर है। And there are so many others. But why India is saying that these people, first, India must not expect them to follow the national interest of India. Secondly, अगर आप ये कहते हैं कि हम वो इंडिया के नेशनल इंटरेस्ट को वो फॉलो करेंगी तो वो तो गद्दारी कर रहे होंगे, दे विल बी डिसोबेइंग देयर कॉन्स्टिट्यूशन। ऐसे थोड़ी ही होता है भाई, ऐसे थोड़ा ही होता है कि वो वहां पे बैठ के अपने कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, क्यों भाई ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ताल्लुक। आपको जो मैंडेट इंडियंस को लेना चाहिए वो वही लेना चाहिए, वन कि हमारे लोग जो बाहर गए हैं दे आर कंट्रीब्यूटिंग गुड, यस दे आर मेकिंग गुड इम्पैक्ट, यस वो इंडिया का नाम रोशन कर रहे हैं, यस उन्होंने जाके मल्टीकल्चरलिज्म को सपोर्ट किया, यस दे आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ दैट सोसाइटी। एंड मैं आई मेट एन इंडियन डिप्लोमेट, अमेरिकन इंडियन डिप्लोमेट, शी वाज एन इंडियन वुमन लेकिन अमेरिकन डिप्लोमेट थी और यूएस स्टेट डिपार्टमेंट में काम करती थी, और बहुत ज़बरदस्त, मतलब उनके जो फादर थे, आई हैड द अपॉर्चुनिटी वंस टू टॉक टू हर फादर एज वेल, बहुत ज़बरदस्त, बड़ा मज़ा आता था, पंजाबी स्पीकिंग थे बट द लेडी डिडंट नो द पंजाबी, वो अमेरिका में पली बड़ी, सारा कुछ हुआ उसके सारे, उसने आगे से शादी भी अमेरिकन से की, उसके भाई ने एक अमेरिकन लड़की से शादी की। ये इंडियंस को एक एडवांटेज है, हमारी कम्युनिटी में ये नहीं है। मैं जाता हूँ जब अमेरिका, मैं बहुत सारे पाकिस्तानियों को मिलता हूँ, दे कैन नॉट इवन थिंक भाईजान, सोच भी नहीं सकते कि हमने अमेरिकन से शादी करानी है अपने बच्चे की, सोच भी नहीं सकते। मैंने किसी बंदे को सोचते हुए नहीं देखा, मगर कोई ऐसा बंदा मुझे नजर नहीं आया जिसको मैं कहूँ कि ठीक है यार होगी क्लास, वो मैं ये नहीं कह रहा क्लास नहीं है, बिल्कुल जिसे जिसे वो कहते हैं ना वो होगी क्लास, ऐसे लोग होंगे, मैं और शायद उनको नहीं मिला होगा लेकिन होंगे, लेकिन बड़े थोड़े हैं भाई, बहुत ही थोड़े हैं, इंतहाई कम है वो। लेकिन इंडिया को एडवांटेज तो है इसमें सर, और इंडिया को बड़ा क्लियर एडवांटेज है कि ये लोग जो है
ایک لفظ ہوتا ہے جس کو ہم بولتے ہیں انگریزی میں ایکسیس کارڈ. یہ ایکسیس کارڈ ہے. لیکن ایک اور بات، اب آپ پاکستان کی مثال لے لیں. اگر پاکستان جو ہے وہ کہتے ہیں تسی کچھ کرو ہی نہ تو سارا کچھ کیملا ہیرس تے پا دیو. ٹھیک ہے جی، سارا کچھ تسی کیملا ہیرس تے پا دیو کہ جی کیملا ہے جی کیملا ہو جی کیملا ہے. کیملا بچاری کلی کی کرے؟ ٹھیک ہے جی، کیملا ہیرس تو کچھ نہیں کر سکتی اگر انڈیا نہ ڈیلیور کرے تو. اگر انڈیا ہی ڈیلیور نہ کرے تو کیملا ہیرس نے کیا کرنا ہے مجھے یہ بتائیں. یا وہ کیا کر سکتی ہے؟ یا کیملا ہیرس کے پاس کیا، وہ جسے کہتے ہیں نا جادو کی چھڑی ہے، یا کیا چیز ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس اگر انڈینز ہی محنت نہ کریں. ٹھیک ہے جی، اگر انڈینز ہی محنت نہ کریں، آج اگر پاکستانی محنت نہ کریں تو کوئی پاکستانی اگر ہو بھی جائے وہاں پہ تو کیا ہو جائے گا؟ ٹھیک ہے نا جی، کیا ہو جائے گا؟ زیادہ سے زیادہ کیا ہو جائے گا؟ یہ سوال ہے نا ایک، کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ اگر پاکستانی کچھ نہ کریں؟ اگر پاکستانی کہیں جی ساڈا صدر وزیر اعظم ہو گیا نا اس ملک وچ، ہم تو ذرا سا بھی جنوں کہتے ہیں نا ہاتھ پہ جائے نا اندر سے ہم تو بندے ہی چھیل لیتے ہیں. ہمارے لوگ تو کہتے ہیں بس ٹھیک ہے اب کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کام کرنے کی ہمیں ضرورت ہی کوئی نہیں ہے. سو یہ جو چیز ہے کہ کیملا ہیرس آئی ہے، اس میں میرا خیال ہے کہ انڈینز کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. ناٹ کہ کیملا ہیرس ول بی ورکنگ فار انڈیا، بٹ این انڈین وومن who went to the United States as a breast cancer scientist, and she raised a lady who calls her کہ میری انڈین اوریجن ہے and she is contributing there. This is enough. آپ اسے یہ ضرور نہیں کہنا کہ انڈیا نو امریکہ جو ہے وہ انڈیا کو F-35 جہاز دے گا. اس نے تو نہیں دینے یار. کل کو اگر وہ امریکی صدر بن بھی جائے گی تو یہ تھوڑی بات ہے کہ آپ کی سوسائٹی اس طرح وہاں پہ کنٹریبیوٹ کر رہی ہے. میں تو ترس رہا ہوں کہ ہمارے لوگ بھی اس طرح کنٹریبیوٹ کریں. سارے لوگ ہوتے سارے پیٹرول پمپ تے گیس اسٹیشن تے ہوٹل بنا دیتے چکن مسالے تے اپنا کڑھائیاں کھان دے چکراں مصروف نے. یہاں پہ زیادہ سے زیادہ ان کا بیسٹ یہ ہوتا ہے کہ یار کوئی 2-4 لاکھ 5 لاکھ $10 لاکھ $1 ملین پاکستان بھیجو. ایک بڑی لینڈ کروزر لینی ہے، بڑا سا گھر بنانا ہے شریکوں کو ساڑنے کے لیے اور شریک تباہ و برباد کر دینے ہیں امریکی ڈالروں کے ساتھ. یہ ہوتی ہے ٹوٹل جو جسے کہتے ہیں نا وہ ایک خواہش کہ پیچھے گاؤں میں جا کے یا شہر میں جدھر سے بھی وہ آتے ہیں گاؤں والے زیادہ یہ حرکتیں کرتے ہیں، شہروں والے اور اس طرح کی. تو یہ ہوتی ہے خواہش. سو کیملا ہیرس جو ہے وہ ڈو ناٹ دی انڈینز مسٹ ناٹ کنسیڈر. اب انڈیا ایز انڈین سوسائٹی گلوبلی will be taken, Indian society globally will be taken as a society which can integrate. یہ ہے ایج. اب پاکستانیز they can't get integrated. وہ انٹیگریٹ نہیں ہوتے. انہوں نے پیرلل فیفڈمز کریٹ کی ہوئی ہیں. they meet and greet, مطلب وہ بڑی مشکل سے ان کو گورا ملتا ہے. میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، کبھی کبھی جب انہوں نے پاکستانیوں نے کوئی اس طرح کے فنکشن کرنے ہو جہاں پہ وہ دے وانٹ ٹو شو کہ بھائی ہمارا جو ہے نا وہ کوئی ایسی چیز ہے، تو وہ ان کو مشکل پڑ جاتی گورے لے آنے کیونکہ چنگے جے گورے بھی 4 لے آو یار شادیاں دے فنکشناں دے تاکہ لگے ہم امریکہ میں ہیں. زیادہ سارے انڈین وہ پاکستانی ہوتے ہیں یا مشکل سے کوئی انڈین آ جائے گا. بنگالیوں کے ساتھ بھی کوئی لمبی چوڑی نہیں ہوتی یا نیپالیوں کے ساتھ بھی نہیں ہوتی، انڈینز کے ساتھ ہوتی ہے ان کی. سو آئی تھنک دس از واٹ اے ڈفرنس شوڈ بی. یہ چیز ہے جس کو کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کو یو نیڈ ٹو ایمرج ایز اے کلاس، ایز اے سوسائٹی، ایز اے گروپ آف پیپل who believe in multiculturalism, who believe کہ yes ہمیں جو ہے وہ انگیج کرنا ہے، ہمیں انٹیگریٹ کرنا ہے، ہمیں کولیبوریٹ کرنا ہے، ہمیں اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلنا ہے. یہ ہے وہ چیز، اس چیز پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ جب آپ اپنے معاشرے کو، اپنے لوگوں کو
یہ چیز ہم بتائیں گے کہ پائن ذرا کرو نکلو باہر ذرا تھوڑا جا کرو نکلو دیٹ ول بی گریٹ تاکہ ہمارے لڑکے لڑکیاں اس اینگل سے ذرا وہ باہر آئیں ٹھیک ہے نا جی یہ چیز ہے دس از واٹ آئی سی دس از واٹ آئی بلیو دس از واٹ آئی سے ٹھیک ہے نا جی مجھے تو ایسے لگ رہا ہے یہ چیز آپ کو پتہ نہیں کیسے لگ رہا ہے یا کیسے نہیں لگ رہا لیکن دس از واٹ آئی فیل کہ یہ چیز ہونی چاہیے یہ چیز سمجھنی چاہیے اور پاکستانیوں کو یہ سمجھنی چاہیے کہ بھائی اب اپنے آپ کو اپنے بچوں کو ٹھیک ہے جی وہ جسے کہتے ہیں نا کہ انگیج کریں اپنے بچوں کو انگیج کریں اگر آپ اپنے بچوں کو انگیج نہیں کریں گے اینڈ آپ اپنے بچوں کو جسے وہ کہتے ہیں نا وہ نہیں انگیج اس سینس میں کریں کہ وہ کولیبوریٹ کریں انٹیگریٹ کریں وہ انٹیگریٹ کریں ان سوسائٹیز میں برٹش سوسائٹی میں امریکن سوسائٹی میں ضروری نہیں دیکھیں ہر بندے کو فتح کرنا نہیں ہوتا ضروری نہیں آپ اگلے بندے کو جو ہے وہ یہ کہیں کہ جی تسی اونج رہو جن اسی چاہنے ہیں مطلب two people can live together but two people can have their own faiths and they can have the way they want to live a life آپ کسی کو فورس تھوڑی کر سکتے ہو آپ کسی کو فورس تھوڑی کر سکتے ہو ٹھیک ہے جی آپ نے فورس تھوڑا کسی کو کرنا ہے ٹھیک ہے جی یہ تو نہیں کہ آپ نے فورس کرنا پائے جان کہ فورس کرنے والی تو کوئی بات نہیں اس میں اگر دو لوگ اکٹھے رہنا چاہتے ہیں تو اس میں کون سی بات ہے ٹھیک ہے یہ چیزیں ہیں میں سمجھتا ہوں کہ دس از واٹ وی نیڈ دس از واٹ وی نیڈ ٹو ڈو اینڈ دس از واٹ وی شوڈ ڈو اینڈ آئی ایم شیور ابھی تو نہیں لیکن لانگ ٹرم یہ فیصلے پاکستانیوں کو لینے ہوں گے کہ اپنے آپ کو ایک ملٹی کلچرل کمیونٹی بنائیں انگیج کریں انٹیگریٹ کریں ٹو کنٹریبیوٹ ویئر یو آر